इंतबा भारतीय बोइंग 737 के अगवा की कहानी पाकिस्तान के उर्दू मैगज़ीन मशरिक में शाया हो चुकी है। क्योंकि ये कार्रवाई जद्दोजहद आज़ादी कश्मीर के लिए की जाने वाली मुख्तलिफ काविशों का एक हिस्सा है, इसलिए हम इसे नौजवान नस्ल तक पहुँचाना ज़रूरी समझते हैं। इसके साथ साथ इदारा ये भी वाज़ेह करता है कि हम किसी भी किस्म के तशद्दुद या अगवा की हरगिज़ हिमायत नहीं करते। रात को ही मैंने एक टैक्सी वाले को पैसे दिए कि सुबह इतने बजे ताज होटल के गेट पर तुम हॉर्न बजाना, हम तैयार होंगे, एयरपोर्ट पहुंचना है। हम सारी रात नहीं सोए। सुबह 10 सितंबर 1976 था और जुमातुल मुबारक 15 रमज़ानुल मुबारक था। सहरी हम लोगों ने खाई। सहरी खाने के बाद नमाज अदा की, हम तैयार हुए। इतनी देर में टैक्सी ने भी हॉर्न बजाया। हमें मालूम हो गया कि हम अपने मिशन पर रवाना हो रहे हैं। अपना अपना सामान उठाया, हमने टैक्सी में रखा। टैक्सी में बैठकर दिल्ली पालम एयरपोर्ट की तरह रवाना हुए। ये हर वो शख्स महसूस करेगा कि जब ऐसा कोई मिशन हो, हम टैक्सी में जा रहे हों, मौत के दरवाजे पर हों। उस वक्त बस एक ही ख्याल था कि मेरा ऑपरेशन अगर कामयाब हुआ तो मेरी कौम गुलामी के काले अंधेरों से निजात हासिल करेगी। मैं रहूं या ना रहूं, वो आज़ादी की सुबह का इस्तकबाल करेगी। मेरे सामने 2-3 चीज़ें थी कि अगर ऐसे हुआ तो हम क्या करेंगे। एक ये था कि एयरपोर्ट पर पहुंचना, शायद इस मिशन में हम मारे भी जाएंगे। दूसरा ये था कि मैंने अपने साथियों को हिदायत की थी कि अगर कुछ ऐसा हुआ उनके साथ और मुकाबला करना पड़ा तो फिर हम हथियार नहीं डालेंगे, मुकाबला करेंगे। लेकिन ये तो मेरी सोच थी। अल्लाह क्या सोचता है हमारे बारे में ये हमें नहीं मालूम। मैं अंदर ही अंदर सोच रहा था, हो सकता है कि हम गिरफ्तार हो जाएं, हो सकता है कि लंबी कैद भी हो, फांसी भी हो, या और कुछ भी हो सकता है। उसके बाद अगर हम बच भी जाएंगे तो फिर लंबी वतन जुदाई भी हो सकती है। जो अभी हम गुजार रहे हैं, ये इतने साल जो हमने यहाँ गुजारे हैं, उसका अहाता मैं उस वक्त टैक्सी में कर रहा था। मैं उस वक्त सोच रहा था जब मैं ताजमहल से एयरपोर्ट की तरफ निकला था। मेरे जहन में आ रहा था या तो हम मरने वाले हैं या फिर मेरी कौम का मसला हल होने वाला है। हमारे सामान में हमारे पास पिस्तौल, ग्रेनेड और कारतूस भी थे। उसके बगैर तो हाईजैकिंग नहीं हो सकती थी जब तक मुसल्लह न हूँ। हमारी टैक्सी एयरपोर्ट पहुंची तो मैंने अपने साथियों को पहले से ही हिदायत की थी कि हर कोई अपना अपना सामान खुद उठाएगा, किसी को उठाने नहीं देना और ना ही एयरपोर्ट की ट्राली इस्तेमाल करनी है। हम 6 आदमी हैं, हम खुद अपना अपना सामान उठा। एयरपोर्ट पर पहुंचते ही एक ट्राली हमारी तरफ आई। हमने हाथ से इशारा किया कि नहीं चाहिए, वो वापस लौट गई। हम एक दरवाजे से दाखिल हो गए। वहां एयरपोर्ट के एक आदमी ने हमारा सरसरी जायजा लिया और हम अंदर चले गए। मेरे हाथ में एक बैग है, इसमें कुरान पाक रखा है। और जब हम चेकिंग के टेबल पर पहुंचे, वहां मैग्नेटिक टेबल थी। अगर बैग में कोई लोहे की चीज होती तो वो उसे चेक करता है। ये सब हम रिहर्सल में देख चुके थे। एक्सरे स्क्रीनर मशीन में गुजरकर एक इंस्पेक्टर ने मेरे बैग की जिप खोलना चाही। मैंने खुद बैग की जिप खोल दी और कुरान पाक था। मैंने थोड़ा कुरान पाक खोला, थोड़ा उस तरफ थोड़ा इस तरफ दिखाया। उसने कहा बस ठीक है, आप जा सकते हैं। ये सब चेकिंग का मरहला हम रिहर्सल में देख चुके थे। हम चेकिंग के मरहले से गुजरकर निकल गए। बस ये कुदरत का ही कमाल था, हमारा इसमें कोई कमाल नहीं था। एक और चेकिंग का मरहला आया। वहां भी चेकिंग अमले ने बैग को इधर उधर हाथ मारा, मेरी तरफ देखा, मैं मुस्कुराया, वो भी मुस्कुरा दिया और हम आगे चले गए। अगले सेशन का सिलसिला आता है। वो भी हमने रात को देखा था कि किस तरह हम इसको अबूर करेंगे। वो भी हम अबूर कर गए। आखिर हम पहुंचे उस इंतज़ार गाह में जहां पैसेंजर तलाशी के बाद जमा होते हैं। वहां टीवी पर एक खातून नमोदार हुई। वो हर 2 मिनट के बाद मुख्तलिफ जहाज़ों के ऐलानात करती है। अभी हमारा एक साथी पीछे ही है। मेरी निगाहें गेट की तरफ है।
मेरा साथी आ जाए। मैं परेशान हूँ और साथियों को ये हिदायत की थी कि एक दूसरे के साथ बात नहीं करनी, अगर ज़रूरत पड़े तो इशारों से बात करनी होगी। इशारा भी ऐसा हो कि किसी दूसरे को महसूस ना हो। टिकट लेते वक्त हमने अपने नाम तब्दील किए थे। मैंने अपना नाम गुलाम मोहम्मद रखा था, गुलाम रसूल का नाम भूषण लाल रखा था और गुलाम नबी का नाम सरिंदर नाथ रखा था। नाम तब्दील करने का मकसद ये था कि एयरपोर्ट के अमले को शक ना हो कि हम 6 मुसलमान एक साथ कहाँ जा रहे हैं। ये डोमेस्टिक फ़्लाइट थी, इसलिए इसमें पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं होती। अगर हमारे पास पासपोर्ट होता तो हम जंबो जेट को उठाकर ले जाते। इसके लिए हमें किसी से तेल मांगने की ज़रूरत भी ना पड़ती। ये न्यूयॉर्क इंग्लैंड बग़ैर रिफ्यूलिंग के चला जाता। लेकिन ये अंदरूनी परवाज़ थी। वैसे भी हिंदुस्तान हमें पासपोर्ट कहाँ देता। नाम हमने इसलिए भी तब्दील किए थे ताकि ये राज रहे। गुलाम रसूल अभी तक गेट पर नहीं पहुंचा था। मैं बहुत परेशान हो गया था कि कहीं कोई मसला तो नहीं हुआ। मैंने साथियों को पहले से हिदायत की थी कि अगर हम में से कोई साथी पकड़ा जाए तो दूसरे साथी का नाम नहीं लेगा। अगर मैं भी पकड़ा गया तो मैं भी किसी साथी का नाम नहीं बताऊंगा। फिर आप लोगों की मर्जी है कि तुम यहाँ से कैसे निकलते हो और अपने आप को कैसे संभालते हो। बस किसी भी नाखुशगवार मामले की सूरत में कोई भी किसी का नाम नहीं बताएगा। मैं बहुत परेशान था, गुलाम रसूल क्यों नहीं आ रहा। मैं एक सोफे पर बैठा हूँ, मेरी बाएं जानिब एक खातून है, वो अंग्रेज़ी में मुझे हेलो हेलो कर रही है, पर मेरा ध्यान उसकी तरफ नहीं था। मेरा ध्यान अपने साथी की तरफ था। मुझे सुनाई नहीं दे रहा था कि वो क्या बोल रही है। मेरी नज़र गेट की तरफ ही है। मैंने देखा गुलाम रसूल आ रहा है। उस खातून ने फिर इशारा किया, हैव यू मैचेस। मेरी जेब में माचिस था, मैंने उसको माचिस दिया। उसने सिगरेट सुलगाया, माचिस मुझे वापस करके थैंक यू बोला। मैंने माचिस जेब में रखा। मैं खुश था। मेरे सब साथी वेटिंग रूम में पहुंच गए हैं। इतने में एक खातून टीवी पर नमूदार हुई और ऐलान किया, ख़वातीनो हज़रात, बोइंग 737 उड़ान भरने के लिए तैयार है। सब यात्रियों से निवेदन है कि वो वमान की तरफ जाएं। ऐलान सुनते ही हम बोइंग 737 की तरफ रवाना हुए। रनवे पर आगे जापान जाने वाला जहाज़ खड़ा है जो परवाज़ की तैयारी कर रहा था। उसकी तेज़ हवा से हमारे कपड़े हमारे बदन के साथ लिपट रहे थे। हम खुद को बचा बचा कर 737 जहाज़ की सीढ़ियों के पास पहुँचे। वहाँ कुछ और सिक्योरिटी के लोग होते हैं, उनको बोर्डिंग कार्ड दिखाना पड़ता है। फिर उसके बाद जहाज़ में सवार होते हैं। आगे आगे मैं ही हूँ। मैं जहाज़ की सीढ़ियों चढ़ा तो दरवाजे के दोनों अतराफ 2 ख़वातीन हैं। हिंदुस्तान के दस्तूर के मुताबिक उन्होंने हाथ जोड़कर सर को थोड़ा सा झुकाकर नमस्कार किया। मैंने भी सर से सलाम का जवाब दिया। आगे चलकर मैं आगे बढ़ा। हेल्पर ने मुझे सीट नंबर बताया और मेरा बैग पकड़कर मेरी सीट पर रख दिया। मेरी सीट खिड़की की तरफ थी। मेरे बाएं तरफ मोहम्मद रफ़ीक है और उसके साथ मोहम्मद अहसन। आगे की सीट पर गुलाम रसूल है, उसकी दूसरी तरफ गुलाम नबी है और पीछे अब्दुल रशीद बैठा है। सब साथियों को मैंने पहले ही हिदायत की हुई थी कि मेरे इशारे पर एक्शन शुरू करना। हर एक को अपना अपना काम समझा दिया था। हम सब अपनी अपनी नशिस्तों पर बैठ गए तो सामने इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर लगा हुआ था। मैंने अखबार खोला। अखबार की हेडलाइंस पढ़ी तो माओ ज़ेडुंग की मौत की खबर थी। मैंने दिल में सोचा, उसने भी अपनी कौम की आज़ादी के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। काश कश्मीरी कौम भी इस तरह उठे। बहरहाल मैंने अखबार खोला और थोड़ा अंदाज़ा भी कर रहा हूँ कि इसकी आड़ में ही अपना असलहा तैयार कर लूँ और अपना मिशन शुरू करूँ। इतनी देर में कॉकपिट के बाहर एयर होस्टेस ने ऐलान किया, ख़वातीनो हज़रात, अपने अपने हिफाजती बंद बांध लें, वमान उड़ान के लिए तैयार है। हमने बेल्ट बस ऐसे ही मसनूई तरीके से रखे ताकि लगे कि हमने बेल्ट बांध दिए हैं। ये जहाज़ बराह रास्त जयपुर बम्बई जा रहा था। उसके बाद एयर होस्टेस चॉकलेट लाई। जहाज़ रनवे पर दौड़ रहा था। उसने मुझे चॉकलेट पेश किया। मेरा ध्यान अखबार की तरफ, अपने मिशन ऑपरेशन की तरफ था। एयर होस्टेस ने ट्रे की नोक से मेरे कंधे को छुआ और मुस्कुराते हुए मुझे चॉकलेट पेश किया।
میں نے ایک دانہ اٹھا لیا اور اپنے سامنے رکھ دیا۔ وہ آگے کی طرف گئی، میں اسی انتظار میں تھا کہ وہ پیچھے کی طرف جائے تاکہ میں اپنے ساتھیوں کو اشارہ کروں۔ وہ کاک پٹ کی طرف گئی، پھر واپس آئی پیچھے کی طرف۔ اتنے میں نے ساتھیوں کو اشارہ کیا۔ محمد احسن اور محمد رفیق اپنی اپنی سیٹوں سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ جب وہ پیچھے کی طرف آئے، میں دوڑ کر کاک پٹ میں چلا گیا۔ کاک پٹ میں لاک نہیں تھا، میرے ایک ہی دھکے سے دروازہ کھل گیا۔ وہاں 2 پائلٹ تھے، ایک کے ہاتھ میں وائرلیس تھا اور داہنے ہاتھ والے پائلٹ کی کن پٹی پر میں نے پستول رکھ کر اسے لیبیا جانے کا حکم دیا۔ بائیں طرف کی نشست پر دوسرا پائلٹ بیٹھا تھا، اس کے ہاتھ میں وائرلیس کا آلہ تھا اور اس نے پالم کے ہوائی اڈے سے رابطہ قائم کیا ہوا تھا۔ میں نے اس کے چہرے پر ایک تھپڑ اتنے زور سے رسید کیا کہ وائرلیس کا آلہ اس کے ہاتھ سے نکل کر نیچے گر پڑا۔ پرواز کے 7 منٹ بعد ہی میں نے آپریشن شروع کیا۔ جو ہی پائلٹ نے جے پور کا رخ کیا، میں نے اس کو لیبیا جانے کا حکم دیا۔ دونوں پائلٹوں نے یک زبان ہو کر مجھے بتایا کہ جہاز میں اتنا ایندھن نہیں ہے کہ ہم آپ کو لیبیا پہنچائیں۔ ہم آپ سے پورا تعاون کریں گے، لیکن آپ کو کہیں سے ایندھن کا انتظام کرنا ہوگا۔ میں نے بائیں طرف کے پائلٹ کو ہاتھ اوپر اٹھا کر کھڑا ہونے کا حکم دیا۔ اتنی دیر میں میرے باقی ساتھی نے جہاز میں اپنی اپنی پوزیشن سنبھال لی تھی۔ غلام رسول اور محمد رفیق ہاتھوں میں دستی بم کی پن کھول کر کاک پٹ کے پاس کھڑے ہو گئے۔ ان کے چہرے مسافروں کی طرف تھے۔ انہوں نے مسافروں کو انتباہ کیا کہ کوئی اپنی جگہ سے نہ ہلنے پائے، ورنہ جہاز کے پرخچے اڑا دیے جائیں گے۔ جہاز اب مکمل طور پر ہمارے کنٹرول میں تھا۔ کیپٹن ریڈی اس جہاز کو چلا رہا تھا۔ دوسرے پائلٹ کیپٹن یادو کو میری ہدایت کے مطابق میرے ساتھی عبدالرشید نے پیچھے کے باتھ روم میں بند کر دیا تھا اور وہاں اس کی اور پیچھے کے تمام پیسنجرز کی نگرانی کی۔ میں نے مائک پر اعلان کیا کہ یہ جہاز ہائی جیک ہو چکا ہے اور اس جہاز پر اب حریت پسندوں کا مکمل کنٹرول ہے۔ تمام مسافر اپنی اپنی جگہ پر رہیں، جیسے ان کو حکم دیا جائے گا ویسے ہی کریں۔ مزاحمت کرنے کی صورت میں ہم جہاز کو اڑا دیں گے۔ بہرحال اعلان سنتے ہی تمام مسافر رونے لگے۔ کاک پٹ کے سپیکر سے میں باہر کی تمام صورتحال سے باخبر ہو رہا تھا۔ اندر ریڈیو بھی ہے، سپیکر کے ساتھ ہی ریڈیو بھی سن سکتے ہیں۔ یہاں سپیکر سے میں نے اپنے دوسرے ساتھی غلام نبی کو ہدایت کی تھی کہ تمام مسافروں کے نام اور پتہ نوٹ کرے تاکہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ جہاز میں کون کون سی شخصیات سفر کر رہی ہیں، اور مسافروں کو حکم دیا کہ اپنا رونا دھونا بند کریں اور اپنے ٹھیک ٹھیک نام پتہ لکھوائیں تاکہ اگر جہاز کسی حادثے کا شکار ہوا تو آپ کے لواحقین تم لوگوں کی شناخت کر سکیں۔ اس وقت مجھے معلوم ہوا کہ ہم کس ہندو بزدل قوم کے پاس غلام ہیں۔ یہ اتنے بزدل ہیں کہ ہم 6 آدمی حریت پسند ہیں اور یہ 83 لوگ ہیں۔ ایسے موقعوں پر اکثر بڑی شخصیت جھوٹ بولتی ہیں، جھوٹ بولتی ہیں اور اپنا اصل نام چھپاتے ہیں اور اپنی صحیح شناخت نہیں کرواتے، کیونکہ پہلا نشانہ یہی لوگ بنتے ہیں۔ میں نے ان کو وارن کیا کہ اگر کسی نے غلط شناخت کروائی اور سچ سامنے آنے پر ہم ان کو گولی سے اڑا دیں گے، اس لیے سچ بولنا ہے۔ موت کے خوف سے سب نے اپنے نام ٹھیک ٹھاک لکھوا دیے۔ میں نے دوسرا اعلان کیا کہ تمام مسافروں کی تلاشی لی جائے گی، کسی کے پاس کوئی اسلحہ یا کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے جس سے وہ مزاحمت کر سکیں۔ ہاں، لیکن کسی کی انگوٹھی، گھڑی یا پیسے سے نہیں چھیڑنا، کل کوئی یہ نہ کہے کہ انہوں نے پیسے کے لیے ایسا کیا۔ لسٹ میرے پاس آ گئی۔ لسٹ میں جہاز کے عملے کے سمیت 83 لوگ جہاز میں سفر کر رہے ہیں۔ ان میں بھارت کے 4 صوبائی وزراء بھی موجود ہیں۔ جہاز میں 69 مرد اور 14 خواتین ہیں۔ جرمنی کے 6 لوگ ہیں، 2 عورتیں، 2 بچے اور 2 مرد ہیں۔ یہ جرمن عورتیں گلا پھاڑ پھاڑ کر جرمن زبان میں رو رہی ہیں۔ میں نے ان سے وعدہ کیا کہ ہم جس ایئرپورٹ پر بھی پہنچ جائیں گے تو تم 6 لوگوں کو رہا کر دیں گے۔ اس پر انہوں نے اور زور زور سے رونا شروع کر دیا۔ میں نے ان کو کہا خاموش ہو جاؤ ورنہ کھڑکی کھول کر تم لوگوں کو باہر پھینک دیں گے۔ یہ کوئی بس یا ٹیکسی نہیں ہے کہ بریک دے کر ہم تم لوگوں کو اتار دیں۔
میں نے ان کو بولا خاموش ہو جاؤ اور اپنی آنکھیں صاف کر دو ورنہ ایک ہی حل ہے کہ تم کو کھڑکی سے باہر پھینک دیں۔ وہ خاموش ہو گئیں پر ہچکی بند نہیں ہو رہی تھی۔ کاکپٹ کا دروازہ کھلا ہے، میں یہ سب دیکھ بھی رہا ہوں۔ ان میں کچھ ڈاکٹر، انجینئر اور مختلف شعبوں سے کام کرنے والے لوگ ہیں۔ مسافروں کی لسٹ میرے ہاتھ میں ہے۔ کاکپٹ کا دروازہ کھلا ہے اور لسٹ میں سر فہرست گلاب سنگھ راجستھان کے وزیر کا نام ہے۔ میں نے جب گلاب سنگھ کا نام پڑھا اور سامنے اس کے چہرے پر نظر پڑی، گلاب سنگھ اپنی سیٹ سے ہاتھ جوڑ کر اٹھ گیا اور بولا، سر آپ ہماری جان بخشی کریں، ہم آپ کے ہر حکم کی تعمیل کریں گے۔ میں نے کہا، گلاب سنگھ، نہ تو اس وقت راجستھان کی اسمبلی میں ہے اور نہ ہی ہندوستان کی پارلیمنٹ میں۔ تم اس وقت اس جہاز میں کھڑے ہو جو اس وقت میرے قابو اور قبضے میں ہے۔ میں نے کہا، گلاب سنگھ، ہمیں معلوم ہے کہ تم لوگوں کی مکاری کا۔ کبھی تم نے ہندوستان کی پارلیمنٹ میں اندرا گاندھی کو یہ یاد دلایا ہے کہ کشمیریوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اور ان پہ غاصبانہ قبضہ ہے؟ تم آج مجھے کہہ رہے ہو تمہاری جان بخشی ہو جائے اور تم ہمارے ہر حکم کی تعمیل کرو گے اور میں تمہارے ساتھ تعاون کروں۔ سنو، کشمیر کو خریدنے والا بھی ایک گلاب سنگھ تھا۔ اب تو ہی بتا، ہم تم دونوں میں کیا فرق کریں گے؟ ہاں، اب ایک چیز ہے کہ تم اپنی جگہ پر بیٹھے رہو اور اگر کوئی مزاحمت کرنے کی کوشش کی تو اس کی سزا موت ہوگی۔ میں نے مسافروں سے کہا کہ آپ کے ہاتھ پیچھے باندھ دیں یا آپ ہینڈز اپ میں رہیں گے۔ مسافروں نے کہا، ہم ہینڈز اپ میں رہیں گے۔ اتنے میں ایک سینئر ایئر ہوسٹس جو کاکپٹ کے پاس ہی ہے میرے پاس آئی اور اس نے کہا، بل روٹی یا کچن سے آپ کے لیے کچھ کھانا لاؤں؟ میں نے بولا، آپ کا جہاز، آپ کے جہاز کا کچن آپ لوگوں سمیت ہی ہمارے قبضے میں ہے۔ جب ہم نے کچھ کھانا ہوگا تو ہم خود کھا لیں گے۔ کس نے آپ کو ادھر ادھر جانے کی اجازت دی ہے؟ یہاں تمہارے کیپٹن کا حکم نہیں چلے گا اب۔ کیا کیپٹن نے آپ کو یہاں بلایا ہے؟ اس نے کہا، نہیں سر، میں خود ہی آئی ہوں، انسانی ہمدردی کے طور پر۔ میں نے اس سے کہا، آپ اپنی جگہ پر بیٹھ جاؤ۔ جہاز میں کل 14 خواتین ہیں، ان میں 4 ایئر ہوسٹس ہیں اور 10 مسافر خواتین ہیں جو اپنے عزیزوں کے ساتھ تھیں۔ ان سب خواتین کو ہم نے جہاز کے پیچھے کی طرف بھیجا۔ وہاں ان خواتین کی اور دوسرا پائلٹ نمبر 2 باتھ روم میں بند ہے، ان سب کی نگرانی عبدالرشید کر رہا ہے۔ مسافر بہت خوف زدہ ہیں، کسی کو غشی آ رہی ہے، کوئی رو رہا ہے۔ میں نے مسافروں سے کہا، کچھ بھی ہو جائے آپ اپنے آپ کو سنبھال لو۔ جب تک ہم کسی ایئرپورٹ پر نہیں پہنچ جاتے میں آپ کے ساتھ اور کوئی بات نہیں کر سکتا ہوں۔ ہاں، ہندوستان کے ساتھ ہمارے کچھ مطالبات ہیں، وہ یہ پورا کرے تو ہم آپ کو باحفاظت رہا کریں گے۔ جب تک ایسے نہیں ہوگا تب تک تم سب ہمارے قید میں رہو گے۔ میں نے پائلٹ کو بولا، لیبیا چلو۔ اس نے کہا، لیبیا پہنچنے کے لیے جہاز میں تیل نہیں ہے۔ میں نے اس کو حکم دیا، پھر ایران چلو۔ اس نے معذرت کی کہ جہاز میں ایران پہنچنے کے لیے بھی ایندھن نہیں ہے۔ پھر میں نے اس کو حکم دیا کہ کراچی ہوائی اڈے پر لینڈ کرے۔ کیپٹن ریڈی گڑ گڑا کر کہنے لگا، سر اس تیل میں ہم کراچی بھی نہیں پہنچ سکتے۔ میں نے اس کو غصے سے کہا، پھر کیا خیال ہے تیرا، امرتسر اتارے گا؟ اس نے کہا، نہیں سر، آپ تیل کا انتظام کریں، جہاں آپ کہیں گے میں وہاں آپ کو لے جاؤں گا، میں آپ کے ساتھ تعاون کروں گا۔ میں نے پستول کے 2-3 بٹ اس کی گردن پر مارے تاکہ وہ سیدھا رہے اور اس کا دماغ صحیح کام کرے۔ اس نے کہا، سر یہ گن تھوڑا دور رکھیں، میں آپ کے ہر حکم کی تعمیل کروں گا۔ میں نے کہا، یہ گن اس وقت تک آپ کی کن پٹی پر سوار رہے گی جب تک ہم کسی منزل تک نہیں پہنچ جاتے۔